मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। क्रिसमस के हवाले से मैं कुछ बातें आपके सामने पेश करूंगा, लेकिन आज मेरे मुखातबीन ईसाई बरादरी है। शायद मेरी जो अभी मैं आपके सामने बात करूंगा उसके मुखातबीन मुसलमान नहीं हैं। जो हमारे ईसाई भाई हैं उनका ये नज़रिया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए। क़तई नज़र इससे कि ये नज़रिया दुरुस्त है या गलत है, ये तारीख़ ठीक है या गलत है, वो अगर एक दिन को सेलिब्रेट करते हैं और ख़ुशी का दिन मनाते हैं तो ये ईसाइयों का मसला है। उनका मज़हब क्या कहता है वो जाने, उनका मज़हब जाने, उनका कल्चर जाने, इससे हमें बहस नहीं है। और हमें इससे भी बहस नहीं है कौन किस मज़हब को फॉलो कर रहा है। लेकिन बहरहाल एक इंसान अपने नज़रियात को एक अच्छे अंदाज में, एक दावत के अंदाज में पेश हर एक के सामने कर सकता है। सामने वाले की मर्ज़ी है, उसे कबूल करे, उसे मुस्तरद करे। तो मैं आपके सामने इस कुरान की वो आयत रखना चाहता हूँ जिसमें कुरान मजीद ने अहले किताब को, क्योंकि कुरान आम गैर मुस्लिमों से ईसाई और यहूदियों को अलग करके बयान करता है। जब कुरान यहूद और ईसाई के अलावा किसी से खिताब करता है तो उनको मुशरिकीन से ताबीर करता है, काफिर से ताबीर करता है। लेकिन जब यहूद और नसारा से कुरान खिताब करता है तो उनको अहले किताब, उनको थोड़ी इज्जत देता है कुरान कि वो किताब को मानने वाले हैं, तौरात और इंजील को, बाइबल को मानने वाले लोग हैं। और उनके लिए कुछ अहकाम भी कुरान ने अलग बयान किए। कुरान क्या कहता है? कुल या अहलल किताब तालौ इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुदा इल्लल्लाह वला नुशरिका बिही शैआ वला यत्तखिदा बादुना बादन अरबाबा मिन दूनिल्लाह। कि ए नबी, आप ईसाइयों से और यहूदियों से कह दीजिए कि ए अहले किताब, आओ एक ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान कॉमन है, मुश्तरक है। तुम्हारी आसमानी किताबें भी वही कह रही हैं जो कुरान कह रहा है। और वो क्या कह रही हैं? अल्लाह नाबुदा इल्लल्लाह, कि माबूद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। आपको पता है कि माबूद की डेफिनेशन क्या है, खुदा और गॉड की डेफिनेशन क्या है? कि जो कुछ करने में किसी लॉजिक का, किसी सबब का मोहताज ना हो। वो आदम को बराह रास्त मिट्टी से पैदा कर सकता है। वो कुछ भी करने में, वो ईसा इब्ने मरियम को बगैर बाप के पैदा कर सकता है। इस दुनिया को अल्लाह ताला ने कुछ उसूलों में बंद कर दिया है। जब हमें कोई चीज़ जलानी पड़ती है तो उसके लिए हमें आग का सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन अल्लाह ताला इस पर कुदरत रखते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला जाए और वो आग में डलने के बावजूद भी ना जलें। ये बात यहूद भी मानते हैं, ये ईसाई भी मानते हैं, ये बात मुसलमान भी मानते हैं। तो अल्लाह की ज़ात वो वाहिद ज़ात है जो कुछ करने में किसी सबब की मोहताज नहीं है। वो आग में जलते हुए को भी आग से बचा सकता है, वो समंदर में डूबते हुए को भी बचा सकता है। तो कुरान अहले किताब को दावत दे रहा है, तालौ, आओ ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है। तो इस्लाम में और अहले किताब में बहुत सी बातें मुश्तरक हैं, लेकिन इस्लाम ये कहता है कि जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है वो अकीदा तौहीद है। और अकीदा तौहीद का मफहूम ये है कि खुदा सिर्फ एक है, सिर्फ ज़बान की हद तक नहीं बल्कि हकीकत में भी। आपने उस खुदा के सिवा किसी को नहीं पुकारना। लम यलिद वलम यूलद, ना उसने किसी को जना, ना वो किसी से पैदा किया गया। और कुरान हज़रत ईसा इब्ने मरियम की मिसाल देता है कि अल्लाह ने हज़रत ईसा को बग़ैर बाप के पैदा किया। इन्ना मसला ईसा इंदल्लाहि कमसली आदम, ये कुरान की आयत है कि ईसा की मिसाल, मसीह की मिसाल अल्लाह की नज़र में ऐसे है जैसे आदम की मिसाल। खलक़हु मिन तुराब, आदम को अल्लाह ने मिट्टी से पैदा किया। आदम के ना बाप था ना आदम की माँ थी। तो आदम भी अल्लाह के एक बंदे थे, वो माबूद नहीं है, ना वो खुदा के बेटे हैं। अल्लाह ने अपनी कुदरत से बग़ैर बाप और बग़ैर माँ के आदम को पैदा कर दिया। तो कुरान ये कहता है कि आदम की, ईसा की मिसाल भी आदम की है। तो ईसा तो फिर भी माँ से पैदा हुए हैं, बाप नहीं था। तो खुदा की ये कुदरत है कि जब चाहता है बग़ैर बाप और माँ के पैदा करता है और जब चाहता है बग़ैर बाप के पैदा करता है। तो कुरान इससे ये बताना चाह रहा है कि ईसा इब्ने मरियम बग़ैर बाप के अगर पैदा हुए हैं तो वो गॉड नहीं है, वो खुदा के बेटे नहीं हैं, वो अल्लाह की कुदरत का एक इजहार है।
وَكَلِمَتُهُ أَلْقَاهَا إِلَى مریم، اللہ نے کلمہ کن کی طاقت سے ان کو پیدا کیا۔ یہ کلمہ کن کی طاقت حضرت مریم کے رحم میں یہ روح پھونکی گئی ہے، اور اس کن کی طاقت سے اللہ نے عیسیٰ ابن مریم کو پیدا کیا۔ اس لیے عیسیٰ ابن مریم کو کلمۃ اللہ کہا جاتا ہے، اللہ کا کلمہ۔ تو الحق من ربک، قرآن کہتا ہے حق وہ ہے جو تیرا رب بیان کر رہا ہے، فلا تکونن من الممترین، آپ شک کرنے والوں میں ہرگز نہ ہو۔ اور پھر قرآن خصوصیت کے ساتھ اہل کتاب کے بارے میں ایک خوشخبری دیتا ہے اہل اسلام کو، وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى، فرمایا کہ اے نبی آپ اسلام کے سب سے قریب ترین دیکھیں گے جس مذہب کو، وہ کرسچن ہیں، وہ عیسائی لوگ ہیں جو آپ کو اسلام کے سب سے قریب نظر آئیں گے۔ اور آج بھی دنیا میں سب سے زیادہ جو مذہب قبول کرنے والی قوم ہے، اسلام قبول کرنے والی قوم ہے، وہ آج بھی دنیا میں سب سے زیادہ کرسچن ہے، سب سے زیادہ عیسائی ہیں۔ اور اس کی قرآن وجہ بھی بیان کرتا ہے، ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ۔ وجہ قرآن یہ بیان کرتا ہے کہ عیسائی مذہب کی تعلیمات میں رہبانیت ہے، دنیا سے بے رغبتی ہے، اور اس مذہب کی تعلیمات میں حق کو قبول کرنا ہے۔ اس کو اتنا زیادہ عیسائی مذہب میں فوکس کیا گیا ہے کہ جب اہل کتاب اور عیسائی کے سامنے قرآن کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں اور وہ اس کو سمجھتے ہیں، تو قرآن کہتا ہے تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْ، اے مخاطب تم دیکھو گے کہ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بہنا شروع ہو جاتی ہیں، مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، اس لیے کہ یہ حق کو پہچان جاتے ہیں۔ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں قرآن کی سورہ مریم پڑھیں، کیسے اللہ نے حضرت مریم کو اور حضرت عیسیٰ ابن مریم کو ڈیفائن کیا ہے، اور کیسے ان کی تعریفیں کی ہیں، اور کیسے ان کے معجزات کا ذکر کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کیسے مٹی کا ایک پرندہ بنایا کرتے اور اس میں پھونک مارتے، اور وہ اللہ کے حکم سے پرندہ بن کے اڑنا شروع ہو جایا کرتا تھا۔ تو قرآن یہ بیان کرتا ہے کہ عیسائی اسلام کے سب سے زیادہ قریب ہے، اور عیسائی قوم من حیث القوم مسلمانوں سے سب سے کم دشمنی رکھنے والی قوم ہے۔ اس کی ایک وجہ بھی بیان یعنی اس کی ایک عقلی لاجک بھی ہے، وہ یہ ہے کہ عیسائی حضرت عیسیٰ ابن مریم پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان رکھتے ہیں، جبکہ یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے منکر ہیں۔ تو یہ ٹھیک ہے کہ عیسائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کرتے ہیں، لیکن ہماری رائے میں عیسائی ایک نبی کا انکار کر رہے ہیں، باقی تمام پیغمبروں کو مان رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں یہودی عیسیٰ ابن مریم کا بھی انکار کرتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی انکار کرتے ہیں، تو وہ اسلام سے نسبتاً دور ہیں۔ اور یہود اور عیسائی کے علاوہ دنیا میں جتنے مذاہب ہیں وہ کسی بھی پیغمبر کا اقرار نہیں کرتے، تو اسلام سے اور زیادہ کنارے پر کھڑے ہوئے ہیں۔ تو قرآن یہ دعوت دیتا ہے کہ مجھے پڑھو، مجھے سمجھو، اور میں تمہیں حقیقی توحید کی طرف بلا رہا ہوں۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم حق کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ میری بھی یہ ذمہ داری ہے کہ جہاں مجھے حق نظر آتا ہے میں اس کو فالو کروں۔ ہماری عیسائی برادری کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ جہاں ان کو حق نظر آتا ہے وہ اس کو فالو کریں۔ ہندوؤں کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ جہاں اس کو حق نظر آتا ہے وہ اس کو فالو کرے، کیونکہ قیامت کے دن کوئی کسی قومیت کی بیس پہ اس کی بخشش نہیں ہوگی۔ قیامت کے دن بخشش اس پر ہوگی، قیامت کے دن اجر اس پہ ملے گا کہ کس نے حق کو فالو کیا اور کس نے حق کے راستے کو چھوڑا۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور باطل راستوں سے اللہ ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔